अस्सलाम वालेकुम। अगर अल्लाह आपको इंतज़ार करवा रहा है तो समझ जाओ अल्लाह ताला किस चीज़ का इशारा दे रहा है। सुनो, जब मंजिल तक पहुंचने की तमाम राहें बंद नज़र आए तब भी याद रखना कि एक राह ऐसी है जो अब भी तुम्हारे लिए खुली है। जब कोई भी शख्स तुम्हारे साथ चलने पर आमादा ना हो तब भी तवक्कल रखना कि वो जो शेरक से भी ज़्यादा करीब है वो आज भी तुम्हारा मुंतज़िर है। तमाम तुम्हारा सदियों का काम उसके यहाँ एक लम्हे का किस्सा है। तुम्हारी उम्र भर की रियाज़तें उसके लिए एक कुन की बात है। जहाँ इतना सब्र किया वहाँ थोड़ा सा सब्र और सही, जहाँ इतनी कोशिश की वहाँ थोड़ी सी कोशिश और सही। वो अगर दिल नहीं बदल रहा तो यकीन रखो कि वो तुम्हारा नसीब बदलने पर राज़ी है, और जब वो राज़ी होता है तो किसी की क्या जुर्रत जो इसके रास्ते में रुकावट बने। और याद रखो वो तुम पर सारे दरवाज़े बंद नहीं करता। अगर वो तुम्हारे रूबरू मौजूद दरवाज़ा बंद करता तो वो तुम्हारे पहलू में मौजूद दरवाज़ा को हमेशा खुला रखता है, बस तुम देख नहीं पाते। जहाँ तुम्हारी सोच हो तमाम ज़रिए नाकाम हो जाते हैं, वहाँ पर अल्लाह के मुंतखब करदा ज़रिए तुम्हारे लिए मुझसे बनते हैं। जब ज़िंदगी तुम्हें बेतरतीब कर रखती है तब अल्लाह ख़ुद तुम्हें दुआओं को तरतीब देने का हुनर सिखाता है। तो फिर इन रास्तों पर मत घबराओ जो तुम्हारी चाहत के मुताबिक नहीं है, बल्कि इन मंजिलों का इंतज़ार करो जो तक ये रास्ते तुम्हें ले जा रहे हैं, जो तुम्हारी रज़ा के ऐन मुताबिक हैं। बस तुम्हें यकीन रखना है कि जो इससे मांग लिया जाए वो मिल कर रहता है। फिर वो तुम्हें वहाँ से दे देगा कि तुम्हारी दुआएं भी हैरान हो जाएगी। सुनो, तुम जितनी दफ़ा दुआ मांगते हो अल्लाह इतनी दफ़ा तुम्हें तुम्हारी दुआओं के जवाब देता है। तुम यहाँ एक कतरे के लिए रो रहे हो, जबकि तुम्हारा रब तो तुम्हें सारा 7 आसमान अता करने पे कुदरत रखता है। तुम्हारा काम बस दुआ करना है। अता की तदबीरें वो खुद बनाता है। इंसान यकीन रखे तो क्या कुछ नहीं हो सकता। जब हम अल्लाह की रज़ा पे सर झुका लेते हैं और मामलात अल्लाह के हवाले कर देते हैं तो अल्लाह भी फिर ये तो हमें वो चीज़ दे देता है या फिर हमारे दिल को हमारे नसीब पर राज़ी कर देता है। जब हम ज़ख्मी उसके हाथ में थमा देते हैं तब वो मरहम का वसीला भी भेज देता है। जब हम सब्र कर लेते हैं तब वो हमें इस सब्र का सिला मौजू की सूरत में देता है। अल्लाह तुम्हें यहाँ तक इसलिए नहीं लाया ताकि तुम मायूस होकर हिम्मत हार जाओ। तुम्हें क्या लगता है कि तुम आज जहाँ हो वहाँ बेवजह हो? तुम खुद यहाँ तक नहीं पहुँचे बल्कि तुम्हें यहाँ तक लाया गया है। तुमने बेशुमार तकलीफ़ें आज इस मकाम तक पहुँचने के लिए ही बर्दाश्त की है। इतना सफ़र तय कर लेने के बाद आज जब मंजिल तुम्हारे सामने खड़ी है तो तुम क्यों हार गए हो? इतने कठिन सफ़र के बाद अब जब सिला मिलने का वक्त आया है तो क्यों रास्ते में ही ठहर गए हो? उठो, अब तो सफ़र ख़त्म हो गया है। अब तुम मंजिल के नहीं बल्कि मंजिलें तुम्हारा मुंतज़िर हैं। अब तुम्हें मौजज़ों का नहीं बल्कि मौजज़ों को तुम्हारा इंतज़ार है। अब किन तुम्हारी एक आखिरी दुआ का इरादा बांध लिया है कि यहाँ तुम मांगो और वहाँ तुम्हें मुंह से निकली पहली फरियाद पर नवाज दिया जाए। अब सब्र के ज़माने गुजर गए, अब सिले का वक्त है। अब बात सीखने की नहीं रही, अब कबूलियत का वक्त है। अब मुसाफतें ख़त्म होने को हैं, अब आंसुओं की मुस्कुराहट में बदलने का वक्त है। किसी और का नहीं, अब ये तुम्हारा वक्त है। हज़ारों मायूस लोगों में से अगर उसने तुम्हें दुआ की तौफीक दी है तो फिर वो कैसे तुम्हारी दुआ रद्द कर सकता है? जिसने दुआ का हुक्म दिया है इसने कबूलियत का वादा भी कर रखा है। तो फिर इस दिल को मना लो यकीन पर और इसको अपनी रज़ा में राज़ी कर लो। अगर उसने राज़ी ना होना होता तो वो तुम्हें भी कभी मनाने का इशारा ना देता, और वो यकीनन तुम्हें वो सब देने वाला है जिसके लिए तुम रातों को उठ उठ कर रोया करते थे।
بس ایک دعا ہی سب بدلنے کے لیے کافی ہوتی ہے، خاص طور پر تب جب کچھ بھی بدلنا دل کو ممکن نہ لگتا ہو۔ اللہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، وہ تمہیں ہر اس لمحے میں سنتا ہے جب تم خود بھی تمہاری آواز سن نہیں دیتی۔ تم اسے دیکھ نہیں سکتے مگر وہ تمہیں دیکھ سکتا ہے۔ وہ جانتا ہے تم پریشانی ہے، وہ جانتا ہے تمہارے کرب کو، تو پھر تم اس کے سننے پہ شک کیوں کرتے ہو؟ کیوں دل میں یہ وسوسے لاتے ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ نہیں رہا؟ جو چیز تمہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا، اسے انسان سے کیوں مانگتے ہو؟ جن یقین کا حقدار اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، وہ یقین انسان پہ کیوں رکھتے ہو؟ جس محبت کا حقدار صرف اللہ ہے، وہ محبت انسان کو دے کر پھر نصیب سے شکوہ کیوں کرتے ہو؟ تم اللہ کو راضی کرنا سیکھو، باقی سارے خود ہی پھر راضی ہو جاتے ہیں۔ کبھی اس کے علاوہ کسی سے کچھ مت مانگو اور نہ ہی کسی سے کسی بھی چیز کی امید رکھو، پھر چاہے وہ ہمدردی ہو یا محبت۔ انسان بھیک میں بھی ذلت کے سوا کچھ نہیں دیتا۔ بادشاہ تو بس خدا ہی ہے، معجزوں کا عطا کا بھی۔ یہ دکھ درد تمہارے اسی کی طرف سے تمہاری سزا نہیں ہے، یہ آزمائش تمہارے ماضی کے خطاؤں کا نتیجہ نہیں ہے، یہ بے سکونی تمہارے اس کی تم سے ناراضگی کی وجہ نہیں ہے، یہ اس کے طریقے ہیں تمہیں خود تک بلانے کے۔ یہ بے چینی بے وجہ نہیں ہے، وہ اپنے محبوب بندوں کو سزا نہیں دیا کرتا، وہ جن سے محبت کرتا ہے انہیں تکلیف میں نہیں چھوڑا کرتا، وہ تمہارے دعاؤں میں اٹھنے والے ہاتھ خالی نہیں موڑتا، وہ تمہارے سجدوں میں بہتے آنسو بے مول نہیں چھوڑتا، وہ تو تمہاری خاموشی دعاؤں کو بھی بڑے غور سے سنتا ہے، وہ تمہاری سکتی فریادیں اپنے پاس سنبھال لیتا ہے، وہ جب تمہیں سجدوں کی توفیق دے دیتا ہے تو تمہارا انتظار کرتا ہے، وہ جو تم سے 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ بھلا کیسے تمہیں درد کی شدت سے گزار سکتا ہے؟ یہ بس آزمائش ہے جو وہ اپنے محبوب بندوں کو دیتا ہے۔ اس گھٹن وقت میں تمہارا صبر تمہیں اپنے رب سے ملا دیتا ہے، جب صلے کا وقت آتا ہے تو وہ اپنی رحمت کے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ جب کن فرمایا جاتا ہے تو آسمانوں کے فیصلے تمہاری رضا کے مطابق لکھ دیتا ہے، پھر وہ بھی حاصل ہو جاتا ہے جو کبھی لا حاصل رہا ہو، پھر وہ نوازتا ایسا ہے کہ ہر ناممکن ممکن کا روپ ڈال دیتا ہے۔ اگر اللہ آپ کو انتظار کروا رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آپ کو سزا دے رہا ہے، بلکہ وہ آپ سے کچھ دیر تک رابطے میں رہنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اب مزید دعائیں کریں، وہ چاہتا ہے کہ آپ اس سے بات کریں، وہ آپ کی آواز بار بار سننا چاہتا ہے، اس لیے وہ آپ کو وہ چیز نہیں دے رہا، اور اسی وجہ سے وہ اس چیز کا خیال آپ کے دل اور دماغ سے نہیں نکال رہا۔ تو اللہ تعالیٰ سے رابطے میں رہیں اور ان کو اپنی فریاد، اپنی آرزوئیں اور اپنی خواہشات بتاتے رہیں۔ وہ اللہ ہی ہے جو تمہارے خواہشات اور آرزوؤں کو پورا کرنے والا ہے، اس کے سوا ایسی کوئی ذات نہیں جو تمہاری خواہشات کو پورا کر سکے۔ تو اسی سے مانگتے رہو اور وہ ضرور عطا کرے گا اور بہت جلد عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، میرے لیے بھی اپنے لیے بھی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔